बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी, इस्लामाबाद और पेशावर की ताज़ा तरीन अपडेट्स और धमाकेदार ख़बरों के साथ। नाज़रीन, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। वक्त आने दे बता देंगे ए आसमां, हम अभी क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। वक्त आने दे बता देंगे तुझे ए आसमां, हम अभी क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। ये नाज़रीन सूरत हाल है पीटीआई की, बानी पीटीआई की और उसकी टीम की, कि उनके दिल में जो अज़्म है, वो पक्का इरादा है, उसको उन्होंने ना तब्दील करने का फ़ैसला कर लिया है। इस हवाले से आज जो पेशावर में कोर कमेटी का इजलास हुआ और जो इमरान खान ने गुफ्तगू की, उसकी जब आप तफसीलात सुनेंगे तो आपको इन अशार की अहमियत समझ आ जाएगी। संगजानी जलसे में नाज़रीन अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर की, अभी इसके धमाके से जारी लर्जा ख़त्म नहीं हुआ था कि आज कप्तान ने अडयाला जेल में गुफ्तगू करते हुए एक एटमी धमाका कर दिया और इस्टेब्लिशमेंट से तमाम राब्ते और पसे पर्दा मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान करते हुए मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान कर दिया और गंडापुर की तकरीर के हवाले से माजरत करने और माफ़ी मांगने वाले सीनियर लीडरों की इतनी सख्ती से क्लास ली कि उन्हें बुज़दिल और डरपोक करार देते हुए कहा कि ऐसे लीडरों को पार्टी छोड़ देनी चाहिए। कप्तान के इस आग बगोला बयान और फिर शाम को गंडापुर की ज़ेर सदारत पेशावर में होने वाले पीटीआई कोर कमेटी के इजलास के फैसलों ने ऐसे मुल्कगीर धमाके कर दिए हैं नाज़रीन कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ने पीटीआई को डराने के लिए और धमकाने के लिए गिरफ्तारियां करने का जो सिलसिला शुरू कर रखा था, वो भी फौरी तौर पर रोक दिया है। और हुकूमत असल में किस बात से घबरा गई है और 72 घंटे के लिए ये जो सारा बहुत खौफनाक एक प्लान बनाया गया था, उसे हंगामी तौर पर क्यों रोक दिया गया है, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि पीटीआई ने आज वही फैसले किए हैं कि जिनकी पिछली वीडियो में हमने आपको पहले से खबर दे दी थी। इस हवाले से जो नई इत्तलात आई हैं, सामने आई हैं, वो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही ये खबर भी देंगे कि हंगामी तौर पर पीछे हटने का फैसला करते हुए हुकूमत ने पीटीआई को रगड़ा लगाने और आईनी तरमीम के पूरे गेम प्लान पर अमल दरामद को 72 घंटों के लिए क्यों मुलतवी कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, पीटीआई को डराते डराते हुकूमत खुद घबरा गई है, इसलिए फौरी तौर पर पॉलिसी तब्दील की गई। पीटीआई चेयरमैन गौहर खान को फौरी तौर पर आज रात रिहा कर दिया गया है और गिरफ्तार अरकान कौमी असम्बली का अदालतों ने जिस्मानी रिमांड देने से इनकार कर दिया है और उन्हें जेल जुडिशल रिमांड पर भिजवाने का सिलसिला आज सारा दिन जारी रहा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पार्लियामेंट के अंदर घुसकर गिरफ्तारियां करने वाले पुलिस अफसरान के खिलाफ FIR दर्ज करने का हुक्म दे दिया है और गिरफ्तार अरकान कौमी असम्बली के प्रोडक्शन आर्डर्स भी जारी कर दिए हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हुकूमत फ़ौरन पीछे हटी है, बैकफायर जो हुआ उसकी वजह से। एक तरफ हुकूमत की पोजीशन नाज़रीन ये है कि वो पसपा हो रही है और दूसरी तरफ कि उसने हंगामी पसपाई इख्तियार की है, तो दूसरी तरफ कप्तान इतना आग बगोला और जारहाना मूड में है कि इसने मुआफ़ी तलाफ़ी की पॉलिसी पर चलने वाले लीडरों को पार्टी छोड़ने का मशवरा दे दिया है और डट जाने वाले लीडरों की खुलकर और एलानिया हिमायत का ऐलान कर दिया है और बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में कह दिया है कि मैं गंडापुर के साथ खड़ा हूँ,
پہلے بھی میں نے کہا تھا جلسے سے پہلے کہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والے باز آ جائیں. گنڈا پور کو میری مکمل سپورٹ حاصل ہے، اور جن لوگوں نے جو تقریریں کی ہیں سرجانی جلسے میں اور گنڈا پور نے جو کچھ کہا ہے، میں اس کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوں. اس سے ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کارکنوں کے، پی ٹی آئی قیادت کے، گنڈا پور کے حوصلے کتنے بلند ہوئے ہیں، اور جو مورال ہے پی ٹی آئی کا وہ اس طریقے سے سمجھ لیں کہ راکٹ کی سپیڈ سے اوپر کی طرف جا رہا ہے. ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سخت ترین لب و لہجہ اختیار کرتے ہوئے کپتان نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے انہیں اسی طرح دھوکہ دیا جس طرح یحییٰ خان نے عوامی لیگ اور شیخ مجیب الرحمان کو دھوکہ دیا تھا. یعنی ایک طرف مذاکرات بھی کرتے رہے اور دوسری طرف آپریشن کر کے شیخ مجیب اور عوامی لیگ کو کچلنے کی تیاری بھی جاری رہی، اور عوامی لیگ کا جو مینڈیٹ تھا اسے تسلیم نہ کرنے کا اندر کھاتے سلسلہ بھی جاری رہا. ناظرین عمران خان نے کہ اس انداز فکر اور انداز گفتگو سے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں ششدر رہ گئے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا. ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ عمران خان نہ صرف اس حد تک قربانی دینے پر تل جائے گا، بلکہ پی ٹی آئی کی قیادت کی اکثریت اور کارکنوں نے جس جوش و جذبے کا اور جس طرح بے خوف ہو کر سسٹم سے ٹکرا جانے کے عزم کا اظہار کیا، اس نے بھی حکمرانوں کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. اور اس سوچ بچار کے لیے پی ٹی آئی کو فل رگڑا لگانے کے آپریشن پر عمل درآمد 72 گھنٹوں کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. ناظرین اس وقت مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ ملک شدید معاشی دباؤ میں ہے. سعودی عرب، چین، متحدہ عرب امارات جو اکثر پاکستان کا معاشی بوجھ بٹایا کرتے تھے، پچھلے 2.5-3 سال سے اس حکومت کے ساتھ کسی طرح کا تعاون کرنے کے موڈ میں نظر نہیں آتے، جس کی وجہ سے حکومت کا اب تک تمام دار و مدار IMF کے 7 ارب ڈالر کے بڑے مالیاتی پیکج پر ہے. لیکن مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ IMF نے یہ شرط لگا رکھی ہے کہ پہلے پاکستان سعودی عرب کے 5 ارب ڈالر، چین کے 4 ارب ڈالر اور متحدہ عرب امارات کے 3 ارب ڈالر کے قرضے ری شیڈیول یا رول اوور کروائے، اور 2 ارب ڈالر کی مزید یقین دہانیوں کا انتظام کرے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ حکومت سر توڑ کوشش کے باوجود یہ دونوں ٹارگٹ حاصل نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے آج تازہ ترین خبر ناظرین یہ آئی ہے کہ IMF نے پاکستان کا 7 ارب ڈالر کا پیکج ریلیز کرنے پر غور کا جو معاملہ ہے وہ اگلے ماہ اکتوبر تک ملتوی کر دیا ہے. یہ بھی بڑی خوفناک خبر ہے موجودہ حکومت کے لیے، ان کی پریشانی مزید بڑھ گئی ہے. ناظرین ان حالات میں اگر پاکستان میں پی ٹی آئی اور اس کی اتحادی جماعتوں کی اسٹریٹ موومنٹ شروع ہو جاتی ہے تو غیر ملکی حکومتوں کی طرف سے، غیر ملکی سرمایہ داروں کی طرف سے، سرمایہ کاروں کی طرف سے اور غیر ملکی بینکوں کی طرف سے پاکستان کو کسی قسم کا قرضہ دینے یا کسی قسم کی سرمایہ کاری کرنے کا جو تھوڑا بہت بھی چانس ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. دوسرا اہم مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کی تیاریوں کے سلسلے میں شنگھائی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے وزرائے تجارت کا اجلاس 12 ستمبر کو اسلام آباد میں ہو رہا ہے، جس میں 14 سے 16 اکتوبر تک ہونے والے سربراہ اجلاس کے ایجنڈے پر تفصیل سے تبادلہ خیال کیا جائے گا جو اسلام آباد میں ہی ہوگا. اس موقع پر جبکہ دنیا کے اہم ترین ممالک کے وزرائے تجارت پاکستان میں موجود ہوں، ملک میں ہنگامے اور احتجاج بھڑک اٹھے اور لوگ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ شروع کر دیں، تو اس سے بڑی ناظرین افسوسناک صورتحال اور بدنامی اور بے وقاری کسی ملک کی کیا ہو سکتی ہے. ناظرین ایک ہم آپ سے معذرت بھی کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نے اپنی ایک پچھلی ویڈیو میں غلطی سے یہ کہہ دیا تھا کہ اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کی جو سربراہ کانفرنس ہے وہ 14، 15، 16 ستمبر کو ہوگی، جبکہ یہ کانفرنس 14، 15، 16 اکتوبر کو ہونے جا رہی ہے.
لیکن وزرائے تجارت کا جو اجلاس ہے وہ اسی مہینے یعنی ستمبر میں یعنی 12 ستمبر کو ہے۔ ناظرین، اسٹیبلشمنٹ نے شنگھائی سربراہ کانفرنس اور وزرائے تجارت اجلاس کی وجہ سے جو اس کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، وہ ایک طرح سے پھنسی ہوئی ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ ملک میں امن بھی رہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ حکومت کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتی، اور ملک میں اور حکومت اس موقع کو غنیمت سمجھ کر واردات ڈالنا چاہتی تھی کہ مجبوری ہوگی، عمران خان کو روک دیا جائے گا احتجاج کرنے سے، اور یہ موقع غنیمت ہے، ہم اس دوران آئینی ترمیم کا کام ڈال دیتے ہیں، جعلی سی ایک سمجھ لے کے گنتی کروا دیں گے۔ اسی لیے پارلیمنٹ میں رات کو انہوں نے لوڈ شیڈنگ کروا کے اس کی صفائی کرا دی تاکہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ وہاں پر ایم این اے موجود ہی نہ ہو اجلاس میں۔ لیکن کیونکہ پھر صورتحال خراب ہو گئی، اور پھر رات کو جب مشورہ کیا اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے، اور یہ جو 12 ستمبر کا اجلاس بھی آ رہا ہے کہ انٹرنیشنل ایونٹ بھی ہے، اور اس کے علاوہ بھی جو ابھی ہم نے آپ کو بتایا کہ جو پی ٹی آئی نے اور عمران خان نے اور گنڈا پور نے اور سب نے ڈٹ جانے کا جو مظاہرہ کیا اور بے خوف ہو گئے اور ہر قربانی دینے پر تل گئے، اس کی وجہ سے بھی حکومت گھبرا گئی ہے اور رک گئی ہے کہ ایک دفعہ پھر غور کر لیں کہ کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں۔ کہتے ہیں نا کہ پتلون کی تلاش میں لنگوٹی بھی گئی، چاہی تھی شے بڑی سو چھوٹی بھی گئی، یہ معاملہ نہ بن جائے۔ تو ناظرین، اسی صورتحال کی وجہ سے ہم نے کہا تھا اپنی ایک سابقہ ویڈیو میں کہ جو فوج ہے وہ پھنس گئی ہے چکی کے دو پارٹوں میں، اور وہ امن و امان کا مسئلہ پیدا ہونے سے بھی بچنا چاہتی ہے اور حکومت کو بھی راضی رکھنا چاہتی ہے۔ دوسرے ناظرین، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پی ٹی آئی نے 3 پوائنٹس پر ڈٹ جانے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے، اور اس سلسلے میں اسے جس حد تک بھی جانا پڑا وہ اب جائے گی۔ ان میں پہلا پوائنٹ جج صاحبان کی مدت ملازمت اور تقرر و تبادلے والی آئینی ترمیم ہے کہ اگر یہ کی گئی تو پھر دمادم مست قلندر ہوگا۔ دوسرا پوائنٹ 8 فروری کے عوامی مینڈیٹ کی بحالی ہے، اگر اس سے انکار کیا گیا یا اس کا راستہ آئینی ترمیم کے ذریعے روک دیا گیا تو پھر بھی دمادم مست قلندر ہوگا۔ اور نئے عام انتخابات ہیں، یا تو پھر آپ فارم 45 کے ذریعے انصاف کریں یا نئے عام انتخابات کروا دیں، ان میں سے آپ کو دونوں میں سے کوئی ایک بات ماننا پڑے گی، اگر نہیں مانیں گے تو دمادم مست قلندر ہوگا، یہ بھی طے کر لیا گیا۔ تیسری بات ناظرین یہ ہے کہ عمران خان سمیت پی ٹی آئی کے تمام اسیر رہنماؤں اور کارکنوں کی رہائی اور انتقامی کارروائیوں کا خاتمہ۔ اگر یہ سلسلہ بھی بند نہیں کیا جاتا تو پھر بھی دمادم مست قلندر ہوگا، کیونکہ اینف از اینف، اتنی یعنی تھک گئی ہے صبر کر کر کے پی ٹی آئی کہ اب مزید صبر اس سے نہیں ہوتا، کیونکہ جتنا آپ صبر کر رہے ہیں اس کو وہ آپ کی حب الوطنی کی بجائے آپ کی بزدلی سمجھ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب گنڈا پور نے اعلان کیا کہ ہم 2 ہفتے میں خان کو رہا کروائیں گے تو بڑا طنز کیا خواجہ آصف نے، کہا جی ہم 2 ہفتے کی بجائے آپ کو 20 دن دیتے ہیں، آپ رہا کرا کے دکھائیں، یعنی مزید انہیں سمجھ لیں کہ چڑھا رہے ہیں، انہیں پھر مزید جوش دلوا رہے ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ذرائع کہتے ہیں کہ پھر خواجہ آصف کو بھی شٹ اپ کال گئی کہ اب ہم ان کو ٹھنڈا کرنے کے چکر میں اور آپ انہیں مزید بھڑکا رہے ہیں، یہ صورتحال ہے۔ ناظرین، یہ 3 پوائنٹ ایسے ہیں کہ آج کے اجلاس میں جو گنڈا پور کی زیر صدارت ہوا ہے پشاور میں، ایک بار پھر یہ اعادہ کیا گیا ہے کہ ان تینوں میں حوالوں سے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ نے کسی ایک ایشو پر بھی ریڈ لائن کراس کی تو پھر عمران خان اور پی ٹی آئی ایک خودکار انداز میں دمادم مست قلندر شروع کر دیں گے۔ یعنی پھر جب یہ ریڈ لائن کراس ہوگی تو اس وقت پھر دوبارہ صلاح مشورے نہیں کیے جائیں گے کہ اب کیا کیا جائے، یہ صلاح مشورے اب کر لیے ہیں، اس کے سارے انہوں نے جیسے شطرنج کی چالیں اور مہرے ہوتے ہیں وہ سارے انہوں نے ذہنی مشق کر لی ہے کہ بھی پھر ہم نے یہ کرنا ہے، یہ چیزیں طے ہو چکی ہیں، بس ادھر سے اقدام ہوگا اور ادھر سے کام شروع ہو جائے گا۔ یہ صورتحال ہے آج کے اجلاس میں، اس کو پھر اعادہ بھی کیا گیا اور کوئی نئی مشاورت یا نیا صلاح مشورہ ان 3 حوالوں سے نہیں کیا جائے گا، یہ آج ایک بار پھر طے کر لیا گیا ہے۔ اور پھر یہ کیا ہوگا کہ یا تو لانگ مارچ ہوگا یا اسٹریٹ موومنٹ ہوگی، یہ فیصلہ موقع پر کیا جائے گا۔ حکومت نے آئینی ترمیم اور انتقامی کارروائیوں کو 72 گھنٹے کے لیے اس لیے ناظرین ملتوی کیا ہے کہ اسے نظر آ گیا ہے کہ پی ٹی آئی نہ ڈری ہے اور نہ کسی ہچکچاہٹ کا شکار ہے، اس حوالے سے بالکل کلیئر کٹ فیصلہ کر چکی ہے، ذہن بنا چکی ہے کہ اب اس نے یہ جنگ سڑکوں پر احتجاج کے ذریعے جیتنی ہے، چاہے اس سلسلے میں اسے کتنی ہی قربانی کیوں نہ دینا پڑے۔
नादरीन, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत आज शाम पेशावर में PTI की कोर कमेटी का जो इजलास हुआ, इसमें उन्होंने आज जो 8-10 घंटों तक वो लापता रहे और एक ख़ास जगह पर पहुंचकर वो एक समझ लें कि मुज़ाकरात या एक डील में शरीक रहे, उसकी फिर उन्होंने पूरी तफसील बयान की इजलास के शुरुका को, जो ऑफ द रिकॉर्ड है, हम भी वो बयान नहीं कर सकते, सेंसिटिव बात है। लेकिन जब उनको बताया गया कि उन्होंने मुख्तसर से जो बात की कि जो इस हद तक बता सकते हैं कि उनको मीटिंग के बहाने पेशावर से बुलाया गया था और फिर उनका मोबाइल फ़ोन लेकर उन पर सख्त तरीन ज़हनी दबाव डाला गया कि वो यानी जो उन्होंने तकरीर की है और जो इमरान खान का जो एजेंडा है उससे वो पीछे हटें। लेकिन उन्होंने कहा कि ना मैं तकरीर से पीछे हट सकता हूँ, ना मैं इमरान खान के एजेंडे से पीछे हट सकता हूँ। उन्हें इंतहाई खौफनाक और संगीन नताइज की वार्निंग दी गई और कप्तान के हवाले से भी और PTI की क़यादत के हवाले से भी और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से भी, यानी गवर्नर राय लगाने के हवाले से भी, वज़ीर आला के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश करने के हवाले, यानी कई किस्म के उन्होंने सिनारियो दिखा के उन्हें डराने की कोशिश की। लेकिन वो अल्लाह का बंदा डट के बैठा रहा और किसी भी हवाले से कंप्रोमाइज़ नहीं किया। नादरीन, कंप्रोमाइज़ उन पर करने के लिए जितना ज़ोर लगाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से इंसान ऐसे मौके पर समझ लें कि घबरा भी जाता है। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल व करम हो और आपकी नीयत साफ़ हो और आपका दिल सच्चा हो, तो फिर नाज़रीन अली अमीन गंडापुर ने अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अपने नाम की लाज रखी और बिल्कुल खौफज़दा भी नहीं हुए और कप्तान की तरफ से दी गई अमानत में कोई ख़यानत नहीं की और उन तमाम नाकदीन के मुंह भी बंद कर दिए जो कई बरसों से उन पर ये इल्ज़ाम लगाकर किरदार कुशी करते रहते हैं कि गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है और विकेट के दोनों तरफ खेलता है। लेकिन 8 सितंबर के जलसे में जो उन्होंने तकरीर की है और 9 सितंबर के जो 9 घंटे थे उनमें लापता रहने के दौरान जिस इम्तिहान से वो गुजरे हैं, अली अमीन गंडापुर ने ये साबित कर दिया कि वो अली का भी पैरोकार है और अमीन भी है। नाज़रीन, पेशावर में आज कोर कमेटी के इजलास में एक बार फिर इस अज़्म का अदा किया गया कि इन 3 पॉइंट्स पर किसी किस्म का समझौता नामुमकिन है, चाहे कितना ही दबाव क्यों ना डाला जाए, नया क्रैकडाउन ही क्यों ना किया जाए और चाहे खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज भी क्यों ना लगा दिया जाए। ये हम आपको पिछली वीडियो में भी बता चुके हैं। तो नाज़रीन, PTI इन 3 पॉइंट्स पर 1 इंच भी पीछे नहीं हटेगी, ये आज फिर तय किया गया और ये कहा गया कि किसी भी वक्त चूँकि असल मैच शुरू हो सकता है, इसलिए PTI की क़यादत और कारकुनों को वार्म अप होने का मौका ज़रूर देना चाहिए। चुनाचे मुल्क गिर एहतजाज का सिलसिला शुरू करने का फैसला कर लिया गया है। ये एहतजाज आज या कल से भी शुरू हो सकता था, लेकिन जिस तरह के हमने आपको बताया है कि 12 सितंबर को इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए तजारत का इजलास हो रहा है, इसलिए मुल्क गिर एहतजाज 13 सितंबर बरोज़ जुम्मतुल मुबारक से शुरू किया जाएगा। दूसरी वजह यह है नाज़रीन कि चूँकि हुकूमत ने खुद भी PTI रगड़ा ऑपरेशन और आइनी तरमीम का मामला 72 घंटों के लिए मुलतवी कर दिया है, इसलिए भी PTI को एहतजाजी तहरीक फौरी तौर पर शुरू करने की कोई जल्दी नहीं है। हुकूमत PTI को डराते डराते चूँकि खुद घबरा गई है, इसलिए उसने स्पीकर कौमी असम्बली के ज़रिए एक तो गिरफ्तार अरकान असम्बली के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी करवाए, दूसरे जो गिरफ्तार थे उनकी रिहाइयाँ शुरू करवा दी और तीसरे मज़ीद गिरफ्तारियाँ थी जो वो भी रोक दी। तो नाज़रीन, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से और PTI कारकुनों के जज्बे से, PTI क़यादत के, गंडापुर के और कप्तान के जो एक जहन है, क्लियर कट जहन है कि अब हमने अवाम का जो मैंडेट पे डाका डाला गया है उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना। PTI को सियासी सरगर्मियों से रोकने के लिए जो क्रैकडाउन किया गया और 9 मई का बहाना बना के जिस तरह की गिरफ्तारियां और इंतकामी कार्रवाइयां की गई, वो सिलसिला भी बंद होना चाहिए। इमरान खान को और सबको रिहा होना चाहिए इन दोनों हवालों से। और फिर तीसरा जो हमने आपको बताया कि आइनी तरमीम करके अगर आप अदलिया को अपनी गुलाम बनाना चाहते हैं, उसके बाद तो फिर पूरे मुल्क में फिस्तायत होगी, जिसको चाहेंगे ये गिरफ्तार कर लेंगे। जज सारे काजी फायद ईसा जैसे होंगे, वो किसी को रिलीफ ही नहीं देंगे। इसका मतलब यह है कि फिर आने वाली
कोई भी आने वाला कोई भी इलेक्शन, कोई भी मामला इन्हीं के 100% कंट्रोल में रहेगा। इनका शिकंजा जो है वो मुकम्मल हो जाएगा पूरे सिस्टम पर, और फिर जो भी उसके खिलाफ बोलेगा उसके साथ वैसा ही सलूक किया जाएगा पिछला 2.5-3 साल से जिस तरह पीटीए के कारकुनों के साथ किया जा रहा है, पीटीए की क़यादत के साथ किया जा रहा है। अगर आप ये चाहते हैं कि ये फिर मामला ताहयात यही सूरत हाल रहे इस मुल्क में, तो फिर तो आप खामोश होकर घरों में बैठे रहें। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो जमहूरी आज़ादी है वो सलब न की जाए और आवाम के मैंडेट का एहतराम किया जाए, तो फिर आपको खान के अज़म के साथ डट कर खड़ा होना होगा, और जब वो कहेगा तो बाहर निकलना होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।